बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे मॉनसून सीजन की खबर के साथ। बहावलपुर में मॉनसून सीजन की पहली बारिश से इंतजामिया के मिजाज में इजाफा हो गया। गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश ने शहर का हुलिया बिगाड़ दिया। शहर में जगह जगह बारिशी पानी के तालाब बन गए हैं। सीवरेज लाइनें बंद होने से शहरियों की मुश्किलात बढ़ गई हैं। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं ताहिर जोया की इस रिपोर्ट में। बहावलपुर में मानसून की पहली बारिश ने इंतजामिया की तैयारी का पोल खोल दिया। आम शहरियों के साथ विक्टोरिया अस्पताल आने वाले मरीजों और उनके लवाहिकीन के मसाइल में इजाफा। कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज के मरकजी गेट पर बारिश के बाद सीवरेज का पानी जमा हो गया। शोबा इमरजेंसी और ओपीडी पार्किंग में भी पानी जमा है। लोग कितने तंग हो रहे हैं, जलील हो रहे हैं, आने जाने का रास्ता नहीं है, छप्पड़ बना हुआ है। ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, ये नुकसान हो रहा है ना सर। ये तो इंतजामिया को चाहिए ना, ये अपना फर्ज अदा करें। दूसरी तरफ बहावलपुर की मॉडल फ्रूट एंड सब्जी मंडी में निकासी आब का निजाम ही नहीं। बारिश के 20 घंटे बाद भी मंडी में बारिश का पानी जमा है। सब्जियां और फल पानी में डूब गए। शहरी सीवरेज के पानी से आलूदा सब्जियां खरीदने पर मजबूर हैं, जबकि आड़ती सब्जियां खराब होने से परेशान हैं। बिल्कुल जी, मॉडल सब्जी मंडी है, लेकिन इसका हाल बहुत बुरा है। यहाँ पर जो शहरी आ रहे हैं सब्जी लेने के लिए, वो बहुत बुरे हाल में है। पानी, डेंगू मच्छर का अफजाइश हो रही है। सब्जी बिल्कुल बेकार पानी में पड़ी हुई है, जिससे इंसानी सेहत के लिए खतरा है। तो इंतजामिया को चाहिए कि यहाँ सफाई करवाए। शहर में गुज़िश्ता रोज 50 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश के 24 घंटे बाद भी शहर के निशेबी इलाकों से पानी की निकासी नहीं की जा सकी। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ ताहिर जोया, रोही, बहावलपुर। दूसरी जानिब बहावलपुर के शहरियों की सुनी गई है। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी की हदायत पर जिला इंतजामिया मुतहरिक हो गई। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के अमले ने तालाब का मंजर पेश करती सड़कें चमका दी हैं। पहली बार निकासियाब के साथ सड़कों की सफाई भी कर दी गई है। महमूद जही रिपोर्ट करेंगे। बहावलपुर पंजाब के चंद खूबसूरत शहरों में से एक है, लेकिन बोसीदा सीवरेज सिस्टम की वजह से शहर की खूबसूरती मांद पड़ रही है। रही से ही कसर बारिशें पूरा कर देती थी। शहरियों को कई रोज तक सड़कों पर गंदे पानी का सामना करना पड़ता था, लेकिन अब हालात बदल गए। वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर चीफ ऑफिसर मियां अजहर मुतहर्रिक हो गए। शहर की सड़कें चमक उठी। अचानक जो बारिश आई है ना जी, इसमें प्रेडिक्शन तो पहले ही थी, हम प्रिपेयर थे। मशीनरी वगैरह हमने कमिश्नर साहब की हिदायत और डी साहब की हिदायत के मुताबिक ऑन ग्राउंड और जहाँ जहाँ पे पॉइंट हैं हमारे सीवर लाइनों से सक करके, सड़कों से सक करके सीवर लाइन में डालने के मशीनरी ऑन ग्राउंड हमने फिक्स की हुई थी। चीफ ऑफिसर मियां अजहर ने बताया कि वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी के हुक्म पर अमल दरामद जारी है। शदीद बारिशों के बाद सड़कें तालाब बन गई थी, लेकिन अमले ने दिन रात मेहनत करके सब कुछ बेहतर कर दिया। अवाम जो अपना कूड़ा क्रिकेट है ना, वो शॉपर्स मेन होल में ना डालें, वो बाहर साइड पे रखे। और हमारे जो BWMC के सैनिटेशन स्टाफ है, वो सारा उनके डोर स्टेप से भी कलेक्ट कर रहा है। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर जहीर अनवर ने निकासी आब का जायजा लेने के लिए 2 बार दौरा करके सफाई की सूरत हाल का जायजा लिया। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। रुख करेंगे मियांवाली का, जहां महकमा सेहत या फिर अस्पताल इंतजामिया की नाअहली। DHQ अस्पताल में गुज़श्ता 20 रोज इंसुलिन दस्तयाब नहीं। इंसुलिन का ना मिलने के बायस गरीब मरीज बाजार से महंगे दामों इंसुलिन खरीदने पर मजबूर है। रिपोर्ट कर रहे हैं अख्तर मजाद। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मियांवाली में 20 रोज से इंसुलिन गायब। सरकारी सतह पर इंसुलिन की अदम दस्तयाबी के बायस गरीब मरीज बाजार से महंगे दामों इंसुलिन खरीदने पर मजबूर हैं। MS डॉक्टर अमीर अहमद खान कहते हैं कि ईद से पहले 15 दिन का स्टॉक मौजूद था। DG ऑफिस और CEO ऑफिस को इंसुलिन बारे लिख दिया था ताकि बर वक्त इंसुलिन पहुंच जाए, लेकिन कोल्ड चेन की अदम दस्तयाबी के बायस इंसुलिन बर वक्त नहीं पहुंच सकी। इससे पहले हमारा लास्ट इंडेंट गया था मुख्तलिफ वार्ड्स को, NCD को, तो उसमें हमारे पास उस वक्त अवेलेबल थी। उस वक्त हमने DG ऑफिस, MSD की जो मेडिसिन आती हैं, उस सिलसिले में CEO ऑफिस को भी इंटीमेट कर दिया था कि हमारे पास ये लास्ट इंडेंट था जो हमने तमाम डिपार्टमेंट्स को डिलीवर कर दिए। फिर हमारी DG ऑफिस में बात हुई तो उन्होंने हमारे को कहा है कि हम कोल्ड चेन का कोई इशू आ रहा था, तो मंडे वाले दिन इंशाल्लाह हमारे पास 2000 वायल पहुंच जाएगी। MS अस्पताल ने यकीन दहानी करवाई कि सोमवार तक इंसुलिन की 2000 वायल पहुंच जाएंगी। ज्यादा मिकदार में खरीदारी के लिए पेपर वर्क मुकम्मल करके CEO ऑफिस को भिजवा दिया गया है। जल्द ही CEO ऑफिस 6000 वायल इंसुलिन फराहम कर देगा। जो हमारी अपनी परचेज होती है, जो बल्क परचेज में SML में, तो उसकी 6000 क्वांटिटी CEO ऑफिस में पहुंच चुकी है, जिसका DTL इन प्रोसेस है।
لیکن ہماری منڈے کو جو ریسیو ہو جائے گی تو اتنے دن تک ان چیزوں کا بھی DTL ہو جائے گا، تو انشاءاللہ یہ انسولین کا ایشو آلموسٹ ہمارا ریزالو ہو جائے گا۔ یہ کولڈ چین کی وجہ سے ایشو آ رہا ہے اور اس میں انشاءاللہ DG آفس سے پرسنلی ریکویسٹ کی ہے اور انہوں نے ایمرجنسی بیسس پہ منڈے والے دن ہمیں ڈیلیور کر دینی ہے۔ ڈاکٹر امیر احمد خان کا مزید کہنا تھا کہ ایمرجنسی کی صورت میں انسولین LP کی مد میں خریدی جا رہی ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ ملتان شہر میں LPG مافیا سرگرم، دکانداروں نے LPG کے من مانے ریٹس مقرر کر رکھے ہیں۔ LPG کا سرکاری ریٹ 177 روپے فی کلو ہے، جبکہ ری فلنگ سٹیشنز پر 210 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ ضلع انتظامیہ بھی خاطر خواہ کارروائی کرنے میں ناکام نظر آتی ہے۔ گھریلو صارفین اور رکشہ ڈرائیورز مہنگے داموں LPG خریدنے پر مجبور ہیں۔ اس پر رپورٹ کریں رانا بلال۔ ملتان شہر میں LPG مافیا سرگرم۔ LPG کا سرکاری ریٹ 177 روپے فی کلو جبکہ ری فلنگ اسٹیشنز پر 210 روپے فی کلو فروخت کی جا رہی ہے۔ ضلعی انتظامیہ اس مافیا کے خلاف خاطر خواہ کارروائی کرنے میں ناکام نظر آتی ہے۔ گھریلو صارفین اور رکشہ ڈرائیور مہنگے داموں LPG خریدنے پر مجبور ہیں۔ رکشہ ڈرائیورز کا کہنا تھا کہ پورا دن رکشے سے جو کماتے ہیں وہ LPG خریدنے پر خرچ ہو جاتا ہے۔ مہنگائی کے باعث گزارا کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ مل تو رہی ہے، ہمیں 200 روپے کے ریٹ سے حساب سے مل رہی ہے، اور آج بھی اخبار میں پڑھا ہے کہ اوگرا نے قیمتوں کا یعنی کہ ایکشن لیا ہے، اور اس چیز پہ انتظامیہ جو ہم کوئی عمل درآمد نہیں کراتی۔ ہم لوگ گیس ڈلواتے ہیں، 1 کلو گیس ڈلوا کے نہ اپنا پورا کر سکتے ہیں، نہ اپنے بچوں کا، نہ رکشے کا پورا کر سکتے ہیں۔ صرف پورا کر سکتے تو یہ گیس والوں کا کر سکتے ہیں۔ دکانداروں کا موقف ہے کہ دکان کے اور گیس لانے کے اخراجات بہت زیادہ ہیں۔ LPG ہمیں پلانٹ سے ہی مہنگی ملتی ہے۔ ضلعی انتظامیہ چھوٹے دکانداروں کے خلاف تو کارروائی کرتی ہے لیکن پلانٹ والوں کو نہیں پوچھتی۔ گیس مافیا ہے پلانٹ والا، جس وجہ سے ہمیں 190 روپے دیتے ہیں اور ہم 200 روپے بیچنے کے لیے مجبور ہوتے ہیں۔ اگر انتظامیہ ان کے اوپر سخت سے سخت کارروائی کی جائے، پلانٹوں کے اوپر سختی کرے، ہمیں معقول ریٹ پر دیں اور ہم معقول منافع 10 روپے رکھ کر آپ آگے عوام کو بیچیں، گھریلو صارفین کو بیچیں، ان کو بھی ریلیف ملے۔ شہری کہتے ہیں کہ حکومت صرف اعلانات کرتی ہے، عام مارکیٹ میں ان پر بالکل عمل نہیں ہوتا۔ LPG کی قیمتیں زیادہ ہونے سے بہت پریشان ہیں۔ 6 دن میں ہماری 3 کلو گیس ختم ہو جاتی ہے، لہٰذا جو گھر کی گیس ہے وہ ہم پوری نہیں کر سکتے، بچوں کا راشن پورا نہیں کر سکتے، ہمارے گھر کا آٹا پورا نہیں ہوتا، ہم مزدور آدمی کہاں سے پوری کریں گیس۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے LPG کی سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین AD نواز کے ساتھ رانا بلال، روہی، ملتان۔ ملتان میں نشتر ڈینٹل اسپتال کے ڈاکٹرز کا انتظامیہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، ڈاکٹرز نے تمام OPDs بند کر دیں۔ علاج معالجہ بند ہونے سے ہسپتال آئے مریضوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تفصیلات کے لیے دیکھیے شکیل سلطان کی رپورٹ۔ نشتر ڈینٹل ہسپتال ملتان کے سینئر سٹاف اور مریضوں کی ڈاکٹرز کے ساتھ بدتمیزی کا معاملہ۔ ہاؤس جاب آفیسرز ڈاکٹرز کمیونٹی انتظامیہ کے خلاف 2 روز سے سراپا احتجاج ہیں۔ ڈاکٹرز نے تمام OPDs کو بند کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ علاج معالجہ کے لیے ہسپتال آئے مریضوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ مریض اپنے تعلق کا ناجائز استعمال کر کے ہسپتال کے اصولوں کا مذاق بناتے ہیں۔ ڈاکٹرز کے ساتھ بدتمیزی ناقابل برداشت ہے۔ یہاں پہ جو نارمل پیشنٹس آ رہے ہیں ان کو 2-2, 3-3 مہینے کا ٹائم دیا جا رہا ہے، جو کہ ہمارے ساتھ لڑتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ بحث و مباحثہ کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، 3-3, 4 مہینے کا ٹائم کیوں مل رہا ہے، لیکن جو پروٹوکول پیشنٹس آتے ہیں ہمیں کہتے ہیں وہ جلدی کیے جائیں۔ اس طرح نہیں ہوتا، یہاں پہ ہمیں بھی ڈیل کرنا ہوتا ہے، مٹیریل شارٹ ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ کہ سینئر سٹاف ان پیشنٹس کو کیوں بیک اپ کر رہا ہے۔ مظاہرین نے کہا کہ سینئر سٹاف نے بھی مریضوں کے سامنے ڈاکٹرز کے ساتھ بدتمیزی کی، جبکہ MS ٹال مٹول سے کام لے رہے ہیں۔ ہمیں ہسپتال کے اصول و ضوابط کے تحت کام کرنے دیا جائے۔ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے، اس پہ رد عمل ہونا چاہیے۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اگر مریض بدتمیزی کرے تو ڈاکٹر ہم سے مریض کے سامنے ہی بدتمیزی کرے۔ ہماری سینئر ڈاکٹرز کے ساتھ اور ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہم نے ان کو اپنی شکایت بتائی ہے۔ ہم نے کل بھی احتجاج کیا، ہم آج بھی احتجاج کریں، ہم تب تک احتجاج کرتے رہیں گے جب تک یہ ہمارے مطالبات نہیں مانیں گے۔ احتجاجی ڈاکٹرز نے مطالبہ کیا ہے کہ اعلیٰ حکام مسئلے کو فوری حل کریں ورنہ احتجاج جاری رکھیں گے۔ کیمرامین نعیم قریشی کے ساتھ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ میاں والی میں وقفے سے ہونے والی بارشیں فصلوں کے لیے ابر رحمت بن گئیں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت طارق خان نیازی کہتے ہیں کہ بھاری بارشوں کی صورت میں کپاس کی فصل کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ کاشتکار تیز بارشوں سے پہلے نکاسیاب کا بندوبست کر رکھیں۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں اختر مجاز۔ میاں والی میں وقفے سے ہونے والی بارشوں کا فصلوں پر مثبت اثر۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت طارق خان نیازی نے کہا کہ بارشوں سے باجرہ، مکئی، جوار، خاص طور پر کپاس کی فصل کو زیادہ فائدہ ہوا ہے۔
اس وقت تک ہمیں جو وقفے سے بارش ریسیو ہو رہی ہے اللہ کے فضل سے، تو وہ باران رحمت کی شکل میں ہی مل رہی ہے. تو ہماری کپاس کی فصل بھی الحمدللہ اس وقت بڑی اچھی کنڈیشن میں ہے، گڈ کنڈیشن میں ہے، کوئی انسیکٹ پیسٹ اٹیک نہیں ہے. اگر یہ بارشیں بڑھتی ہیں تو پھر اس وقت ہم اللہ سے رحمت کی دعا مانگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ رحم کرے، زیادہ نہ ہوں. اس وقت جو ہے وہ جس انٹرول سے بارشیں ہو رہی ہیں اس میں فائدہ ہو رہا ہے، نقصان نہیں ہوا. طارق خان نیازی کا کہنا تھا کہ زیادہ بارشوں کی صورت میں کپاس کی فصل کو نقصان پہنچ سکتا ہے. بارشی پانی کو کپاس کی فصل میں زیادہ دیر نہ رکنے دیا جائے. کاشتکار بارشوں سے پہلے نکاسی آب کا بندوبست رکھیں. پانی رکنے سے کپاس پر کیڑوں کا حملہ ہو سکتا ہے. خدا نخواستہ زیادہ بارشیں ہو جاتی ہیں تو ندی نالوں میں طغیانی بھی آ سکتی ہے، اس میں صفائی کا کام بھی جاری ہے، ضلع انتظامیہ بھی اس میں ہمارا ساتھ دے رہی ہے. اگر بارش زیادہ ہوتی ہے، پانی کھڑا ہو جائے تو پھر فصل کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. اس لیے ہم یہی ایڈوائز کر رہے ہیں اپنے زمینداروں کو کہ پانی جہاں تک ممکن ہو سکے پانی کی نکاسی کا بندوبست رکھیں. اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت کا مزید کہنا تھا کہ کاشتکاروں کو ہر سطح پر آگاہی فراہم کی جا رہی ہے. کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والے. بہاولپور کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر، بارشیں کپاس اور گنے کی فصل کے لیے مفید قرار. سفید مکھی اور ترپس کا حملہ بھی نہیں ہوگا. اسسٹنٹ ڈائریکٹر پس سید مقبول شاہ کا کہنا ہے کہ البتہ آم کے باغات کو نقصان پہنچ سکتا ہے. محمود ظہیر کی یہ رپورٹ جانیے. بہاولپور میں بارشوں سے زیادہ فصلوں کو فائدہ جبکہ کچھ کو نقصان پہنچا. اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت پیسٹ مقبول شاہ نے بتایا کہ بارشیں کپاس اور گنے کی فصل کے لیے فائدہ مند ہیں. بارش کی وجہ سے کپاس کی فصل پر سفید مکھی اور تھرپس کا حملہ نہیں ہو رہا، البتہ آم کے باغات کو نقصان پہنچ سکتا ہے. اس وقت بارشیں جو ہو رہی ہیں اس پہ کپاس کی فصل کو تو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، کیونکہ کپاس ابھی انیشل سٹیج پہ ہے، ویجیٹیٹو گروتھ پہ ہے اور اس کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ جو کماند ہے اس کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ اگر فروٹس وغیرہ ہیں جیسے آم ہے اس کے لیے نقصان دہ ہے بارش. لیکن اوورآل جو ہے کپاس کا اپنا بارش کا کپاس کو خاص طور پر بہت فائدہ ہے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر پیسٹ سید مقبول شاہ کا مزید کہنا تھا کہ بہاولپور ان خوش نصیب اضلاع میں سے ہے جہاں سیلاب نہیں آتا، لیکن بہاول نگر اور رحیمی الخاں میں سیلاب تباہی مچا دیتا ہے. ایسی صورت میں کاشتکار زرعی ماہرین کے مشورے سے ادویات استعمال کریں. سیلاب کی جو ہے نا وہ پیشن گوئی کی گئی ہے، لیکن ابھی تک اس طرف ہماری طرف کوئی ایسا خطرہ موجود نہیں ہے. جیسے اگر کوئی الرٹ آئے گا تو جو فصلیں ہماری جو ہے دریاؤں کے قریب ہیں تو ان کو ہم کہیں گے بھی ان کا وہ فوراً جو ہے نا وہ اس کے نکاس پانی کا نکاس کا بندوبست کریں. اس کے حوالے سے ان کو مزید جو ہے نا آگاہی دیں گے. زرعی ماہرین نے بہاولپور کے کسانوں کو زیادہ بارشوں کی صورت میں فصلوں سے نکاسی آب اور جڑی بوٹیوں کے خاتمہ کا مشورہ دے دیا. کیمرامین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور. بلٹن میں آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں گے کسٹم ڈائریکٹریٹ ملتان ڈویژن کی بہترین کارکردگی، مطلوبہ ہدف سے زیادہ ریونیو اکٹھا کر لیا گیا ہے. ماہ جون میں کسٹم ڈائریکٹریٹ ملتان نے سالانہ ہدف سے 27% زیادہ ریونیو جمع کیا ہے. مہر عمران کی یہ رپورٹ جانیے. کسٹم ڈائریکٹوریٹ ملتان ڈویژن کی بہترین کارکردگی، مطلوبہ ہدف سے زیادہ ریونیو اکٹھا کر لیا. کلیکٹر کسٹم ملتان ڈاکٹر رحمت اللہ وسترو کا روئی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ گزشتہ سال کا ہدف 618 ملین روپے تھا، اب ہم نے 783 ملین اکٹھا کیا ہے جو ہدف سے 27% زیادہ ہے. بتاتے ہوئے مجھے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ملتان کلیکٹریٹ میں ہمیں جو ٹارگیٹ دیا گیا تھا وہ ہم نے سرپاس کیا ہے، ایکسیڈ کیا ہے. ہمارا ٹارگیٹ پچھلے سال کا تھا 618 ملین روپیز اور اس کو ہم نے تقریباً 27% اوپر جا کر 783 ملین ہم نے کلیکٹ کیا ہے. ڈاکٹر رحمت اللہ وسترو نے بتایا کہ ڈیزل، نان کسٹم پیڈ ٹائر، خشک دودھ، سگریٹ سمیت دیگر سمگل شدہ اشیاء کو پکڑا ہے. جون میں 3 لاکھ لیٹر ڈیزل، 31 نان کسٹم پیڈ گاڑیاں پکڑی ہیں. انہوں نے کہا کہ جون میں سمگل شدہ 400 موبائل فونز ایئرپورٹ پر پکڑے ہیں. میجر ایکٹیویٹی ہماری جو رہی وہ اس میں ہم نے ڈیزل جو ہے نا وہ کافی ہم نے کیا، انٹرسیپٹ کیا اور کنفسکیٹ کیا. ٹائرز کیے، اس کی گاڑیاں جو این سی پی تھی وہ بھی کافی ہم نے پکڑی جس کو ہم نے آکشن کیا، اس میں سے ریونیو آیا. کسٹم کلیکٹر کا کہنا تھا کہ سمگلنگ کا تمام سامان مختلف روٹ سے ملتان آ رہا تھا جو پکڑا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ شہری کسٹم ڈیوٹی ادا کر کے سامان خریدیں تاکہ ملکی ریونیو میں اضافہ ہو اور قانونی تقاضے بھی پورے ہوں. کیمرامین محمد فہیم کے ساتھ ماہر عمران نواز، روئی، ملتان. یہاں آپ کو بتائیں کہ شہر اولیا میں 3 روزہ رنگا رنگ مینگو فیسٹیول جاری. فیسٹیول میں 200 سے زیادہ اقسام کے آم
शहरियों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। दूसरे रोज भी शहरियों की कसीर तादाद ने फेस्टिवल में शिरकत की है। फेस्टिवल को मजीद अहवाल जानते हैं हसन मलिक की इस रिपोर्ट में। मुल्तान DHA में नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी के ताउन से मैंगो फेस्टिवल जारी। दूसरे रोज भी शहरियों ने अपने दोस्तों और फैमिलीज के हमरा फेस्टिवल में शिरकत की और फलों के बादशाह आम की मुख्तलिफ इकसाम को देखा। मैंगो फेस्टिवल बहुत ज्यादा इंजॉय कर रहे हैं। पिछले साल की निस्बत इस दफा बहुत अच्छी वैरायटी और बहुत ज्यादा इंजॉय कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर 100+ वैरायटीज आई हुई हैं, लोग देख रहे हैं, उनको ले रहे हैं, तो इसमें अच्छे लग रहा है। हमारा ये एक है बड़ा एप्पल मैंगो फेस्टिवल में एमरसन और ज़राई यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर समेत दीगर अहम शख्सियात ने भी शिरकत की। VC ज़राई यूनिवर्सिटी राव आसिफ का कहना था कि इस तरह के फेस्टिवल सजाने से शहरियों को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मिलके एक कंबाइंड एफर्ट, इसमें आपको एक यूनिटी नजर आएगी, एक फ्लेवर नजर आएगा कि हर बंदा अंगेज है आमों के साथ और कोई टारगेट नहीं है एक्सेप्ट के मैंगो की प्रमोशन हो, इसकी प्रोडक्शन भी बेहतर हो, जिम्मेदारों की हालत भी बेहतर हो, उनकी प्रोसेसिंग बेहतर हो, उनकी मार्केटिंग बेहतर हो, उसकी ब्रांडिंग हो, उसकी हाई एंड पे वो चला जाए। फेस्टिवल में आज आम से बने पकवान का भी मुकाबला करवाया गया। स्टॉल्स पर आम की चटनी, केक और दीगर अशिया शहरियों की तवज्जो का मरकज बनी रही। खवातीन प्रोफेसर्स का कहना था कि अब ये सिर्फ फेस्टिवल नहीं बल्कि मुल्तानियों के लिए त्योहार बन चुका है। बहुत तरह तरह के कप केक्स बनाए हुए हैं, मैंगो की तरह तरह की जो है वो डिलाइट्स बनाए हुए हैं। बहुत सारे बच्चे हैं नागू चढ़ाते हैं कि मैंगो कैसे हम खाएं, तो इसलिए जो है वो उन नए तरीके से खाने के लिए जो है वो तरह तरह की बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि आम जो है वो हमेशा शुगर के लेवल को बढ़ाता है, लेकिन बच्चों ने ऐसी डिशेस भी बनाई हैं कि जिसमें आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा आप जितना भी आम खाएं। मैंगो फेस्टिवल का कल तीसरा और आखिरी दिन होगा। कैमरामैन आमिर शाह के साथ हसन मलिक, रोही, मुल्तान। खेल के मैदान से आपको खबर देंगे। कौमी हैंडबॉल टीम भारत में 10वें एशियन यूथ गर्ल्स अंडर 17 हैंडबॉल चैंपियनशिप में शिरकत करेगी। जानिए इस रिपोर्ट में। भारत में 10वें एशियन गर्ल्स हैंडबॉल यूथ चैंपियनशिप का मैदान सजेगा। कौमी हैंडबॉल टीम ने भी एशियन चैंपियनशिप में हिस्सा लेने के लिए भरपूर तैयारियां शुरू कर दी। रहीम यार खान के जिम्नेजियम में कौमी हैंडबॉल अंडर 17 टीम की तरबियत जारी। कौमी हैंडबॉल टीम का कैंप 12 जुलाई तक कायम रहेगा। 15 जुलाई को पाकिस्तान का भारत से टाकरा होगा। डिप्टी कमिश्नर शकील अहमद भट्टी ने कौमी तरबियती कैंप का जायजा लिया और खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की। उनका कहना था कि हमारे जिले के लिए फख्र की बात है कि कौमी टीम में गवर्नमेंट दानिश स्कूल की खिलाड़ी भी शामिल हैं। अंडर 17 हैंडबॉल की टीम इंडिया जा रही है जी चैंपियनशिप में हिस्सा लेने के लिए। पिछले 1 महीने से इनका कैंप रहीम यार खान में लगा हुआ है। हमारे लिए बड़ी ये खुशी और ऑनर की बात है कि एक नेशनल कैंप रहीम यार खान में उसका इनेकाद हुआ, और उससे भी ज़्यादा खुशी की बात यह है कि बहुत सारी हमारी दानिश स्कूल रहीम यार खान की बच्चियाँ और रहीम यार खान शहर की बच्चियां इस टीम में शामिल हैं। DSO मोहम्मद इशफाक और कोच कौमी हैंडबॉल टीम मोहम्मद इम्तियाज ने कहा कि तरबियती कैंप में खिलाड़ियों को जदीद और बेहतरीन सहूलियात दी जा रही हैं। खिलाड़ियों में टैलेंट, टीम वर्क और बुलंद हौसला काबिले तारीफ है। अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी माशाल्लाह बहुत अच्छी है। इंशाल्लाह ये 14 जून को यहाँ पे हमारा कैंप लगा था और 12 जुलाई को जो है वो इसका इख्तिताम होगा। तो 13 जुलाई को टीम ने इंडिया जाना है, 15 जुलाई को इंडिया के साथ मैच है। होपफुली हम पर उम्मीद हैं, बल्कि पर यकीन है कि इंशाल्लाह इंडिया से जो है ये पहला मैच जो ओपनिंग मैच है उसको हम विन करेंगे इंशाल्लाह। कि जिला रहीम यार खान में एक इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जा रहा है स्पोर्ट्स का। आजकल समर ट्रेनिंग कोचिंग कैंप भी जौन से न कराए जा रहे हैं, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान हैंडबॉल फेडरेशन ने पूरे पाकिस्तान में प्रायोरिटी दी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज के हवाले से डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान को। कौमी हैंडबॉल गर्ल्स टीम की खिलाड़ी शदीद गर्मी में खूब मेहनत करती दिखाई दी। उनका कहना था कि भारत के साथ टाकरे के लिए खूब मेहनत कर रही हैं। मैं अपनी सर के हवाले से और इस कैंप के हवाले से बताना चाहती हूँ कि हमारी स्पोर्ट डिपार्टमेंट ने हमारी बहुत मदद की है, हमें बहुत सी सहूलियात फराहम की हैं और हमारे सर ने हमारी बहुत अच्छी कोचिंग की है और इंशाल्लाह इस बार जो फाइनल ट्रॉफी होगी वो भी हम ही जीतेंगे। कौमी हैंडबॉल टीम गर्ल्स टीम की खिलाड़ियों का अज़्म किया कि चैंपियनशिप में इंडिया समेत तमाम टीमों से जीतेंगी और चमचमाती ट्रॉफी अपने नाम करके वापस आएंगी। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही न्यूज़, रहीम यार खान। इस रिपोर्ट के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना है।